Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome all of you on the behalf of Apex Group of Colleges. Dear students, I am Professor Muhammad Bilal, Head of Commerce Department. इंशाल्लाह आज के लेक्चर नंबर 5 के अंदर हम लोग प्रिंसिपल्स ऑफ बैंकिंग में जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो हमारा काइंड्स ऑफ बैंक का रिमेनिंग पोर्शन है. तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों ने लेक्चर नंबर 4 के अंदर बैंक की मुख्तलिफ एग्ज़ाम को डिस्कस किया था, जिसमें आपने पढ़ा था कि टोटल जो एग्ज़ाम हैं वो 8 हैं और उनमें से पहली 5 एग्ज़ाम जो हैं वो आपने लेक्चर नंबर 4 के अंदर डिस्कस की थी. तो इंशाल्लाह आज के लेक्चर में हम अपनी बाकी की जो रिमेनिंग 3 एग्ज़ाम है इंशाल्लाह उसको डिस्कस करेंगे. तो अल्लाह पाक से उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो है वो खैर वाफियत से होंगे और अल्लाह पाक की नेमतों से जो है वो लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे. तो डियर स्टूडेंट्स, आपने जो लास्ट लेक्चर के अंदर बैंक की मुख्तलिफ एग्ज़ाम डिस्कस की थी उनमें पहली किस्म जो थी वो थी अकॉर्डिंग टू इनकॉर्पोरेशन, तश्कील के एतबार से. दूसरी थी अकॉर्डिंग टू रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन के एतबार से. तीसरी किस्म थी मनी क्रिएटिव बैंक, तख्लीक़ ज़र के एतबार से. चौथी किस्म थी अकॉर्डिंग टू ऑनरशिप, मलकियत के एतबार से. और पांचवी जो किस्म थी वो थी डेवलपमेंट बैंक्स, तरक्याती बैंक जो है वो उसके एतबार से. तो आज के लेक्चर के अंदर हम लोग इंशाल्लाह डिस्कस करने जा रहे हैं बैंक की एग्जाम में से छठी किस्म जो कि है अकॉर्डिंग टू डोमिसाइल. तो डोमिसाइल जो है ये बुनियादी तौर पे रिप्रेजेंट करता है इलाके को, कि आप किस इलाके से जो है वो बिलोंग करते हैं. आपकी जो इलाके की पहचान है वो आपके डोमिसाइल से होती है. आप किस आमतौर पे डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वो आपका डोमिसाइल रिप्रेजेंट करता है. तो डोमिसाइल के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बैंकों की नेशनैलिटी कह सकते हैं, उनकी कौमियत के एतबार से उनको 2 एग्जाम में तकसीम किया गया है. एक है होम बैंक्स, मुल्की बैंक, और दूसरी है फॉरेन बैंक्स, गैर मुल्की बैंक. तो जो मुल्की बैंक हैं ये आमतौर पर ऐसे बैंक होते हैं जो किसी एक मुल्क में हुकूमत या उस मुल्क के जो शहरी हैं उनकी मलकियत में हों. तो ऐसे तमाम बैंक्स जो हैं जो कि एक ख़ास मुल्क की हुकूमत की मलकियत में हैं या उस मुल्क की अवाम की मलकियत में, और उससे जो बेनिफिट्स जितने भी हैं वो सारे उस मुल्क की हुकूमत को या उस मुल्क की अवाम को मिल रहे हैं. मतलब उसमें से जो प्रॉफिट है वो उस मुल्क की हुकूमत या उस मुल्क की अवाम को मिल रहा है. तो ऐसे बैंकों को हम जो है वो मुल्की बैंक्स कहते हैं, जिसके अंदर जो है वो हमारे पास नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान है, मुस्लिम कमर्शियल अलाइड बैंक, सोन हमारे पास जो यूबीएल है, ठीक है जी, मुस्लिम कमर्शियल बैंक है, ये सारे जो है ये हमारे यहाँ पे इनको हम मुल्की बैंक कहते हैं. इसके बाद जो दूसरी किस्म है वो है गैर मुल्की बैंक. तो ऐसे बैंक जो किसी दूसरे मुल्क की हुकूमत या शहरियों की मलकियत में हों, ठीक है जी, लेकिन हमारे मुल्क के अंदर वो बैंकारी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हों और उनका जो मुनाफा है उस पर उस गैर मुल्क की हुकूमत या उस गैर मुल्क के जो लोग हैं उनका हक हो. तो ऐसे बैंकों को हम जो है वो गैर मुल्की बैंक कहते हैं, जिसमें हमारे पास सिटी बैंक है, अल्फला बैंक है, ठीक है जी. तो ये बैंक हमारे पास गैर मुल्की बैंकों की इकसाम है. उसके बाद हमारे पास 7वीं जो किस्म है वो है अकॉर्डिंग टू फंक्शंस, फ़राइज़ के एतबार से. तो उसमें जो पहली किस्म है वो है मुबादला के बैंक, मॉर्टगेज बैंक. मॉर्टगेज बैंक जो है इनको हम रहन के बैंक कहते हैं, और रहन के बैंकों से मुराद ऐसे बैंक है जिनका जो बुनियादी फर्ज है वो लोगों के मकान, जेवरात, कीमती अशिया या दिगर जो जायदाद है उसको बतौर रहन या गिरवी रख के मुख्तलिफ मुद्दत के जो है वो कर्जे फराहम करना है. ये जो बैंक हैं आमतौर पर बाहर के मुल्कों में, जिसमें यूरोप, अफ्रीका वगैरह में आम है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये जो बैंक हैं ये हमारे कमर्शियल बैंक्स जो हैं, तजारती बैंक्स जो हैं, वही ये सारे फंक्शंस परफॉर्म करते हैं. उसके बाद दूसरे नंबर पर है जी हमारे पास कंज्यूमर बैंक, जिनको जो है वो हम सार्फिन के बैंक कहते हैं. तो सार्फिन के जो बैंक हैं वो सार्फिन को रोज़मर्रा की जो अशिया हैं उनकी खरीदारी के लिए कर्ज फराहम करते हैं, और ये कर्जे जो हैं वो आमतौर पर गैर पैदावारी नौयत के होते हैं. इस तरह के जो बैंक हैं वो अलग से पाकिस्तान के अंदर उनका वजूद नहीं है. पाकिस्तान में जो तजारती बैंक हैं वो कंज्यूमर बैंक्स का ही काम करते हैं. इसी तरह से नेक्स्ट हमारे पास है जी अमदाद बाहमी के बैंक हैं, और इसमें जो है वो मुल्क के अंदर आप कह सकते हैं ज़राअत की तरक्की और सनत जो है उसकी तरक्की के लिए अमदाद बाहमी के बैंक जो है वो कायम किए जाते हैं. तो आमतौर पर ये बैंक जो होते हैं ये काश्तकारों को, ज़मींदारों को और सनतकारों को मुख्तलिफ मकासद के लिए जो है वो कर्जे जारी करते हैं. ये बैंक जो है वो अमदाद बाहमी का जो एक्ट है 1925 का, जो कि आपने अपने सूल तजारत के अंदर भी पढ़ा है, उसके तहत कायम किए जाते हैं.
ٹھیک ہے جی. اور اس میں فہرستی بینک بھی ہوتے ہیں اور غیر فہرستی بینک بھی ہوتے ہیں، جس میں ہمارے پاس جو مثال ہے وہ پنجاب صوبائی امدادی. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے بعد جو ہمارے پاس قسم ہے وہ ہے سیونگ بینک. تو بچت کے بینک جو ہیں یہ عام طور پر لوگوں میں جو ہے وہ بچت کے رجحانات کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور لوگوں کے پاس جو تھوڑی تھوڑی رقم ہوتی ہے ان کو بطور امانت وصول کرتے ہیں اور پھر ان امانتوں پر 6 ماہ یا سال کے بعد ان کو منافع دیتے ہیں، جس میں پاکستان کے اندر جو مثال ہے وہ مرکز قومی بچت، پاکستان پوسٹ آفس اور سیونگ بینک وغیرہ جو وہ کام کر رہے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس ہے جی انویسٹمنٹ بینک، سرمایہ کاری کے بینک. تو سرمایہ کاری کے جو بینک ہیں یہ مختلف کمپنیوں کے حصص خرید کر انہیں سرمایہ فراہم کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ان کو جو ہے وہ عام طور پر ہم لوگ انڈر رائٹر بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جو کہ ملک کے اندر جو ہے وہ نئے جو کمپنیز بنتی ہیں یہ ان کے شیئرز خریدتے ہیں، جس میں التوفیق انویسٹمنٹ بینک ہے اور ایٹلس انویسٹمنٹ بینک ہے. اس کے بعد جی ایکسچینج بینک ہیں. تو ایکسچینج بینک جو ہیں ان کو ہم مبادلہ کے بینک کہتے ہیں. ان کا جو بنیادی فرض ہے وہ جو ہمارے درآمد کنندگان اور برآمد کنندگان ہیں ان کو زر مبادلہ فراہم کرنا ہے. تو یہ جو بینک ہیں یہ کرنسی کی تبدیلی کا کام کرتے ہیں، سفری چیکوں کا اجرا کرتے ہیں، غیر ملکی ہنڈیوں، ڈرافٹ اور چیک کی ادائیگی وغیرہ کا جو ہے وہ کام کرتے ہیں، جس میں ہمارے ملک کے اندر ویسٹرن یونین بینک جو ہے وہ کام کر رہا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے مائکرو فائنانس بینک. تو ان کو ہم جزوی مالیاتی بینک کہتے ہیں. تو جزوی مالیاتی بینک جو ہیں یہ کنسیپٹ جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش سے انٹروڈیوس ہوا اور اس میں جو ہے وہ چھوٹے جو کہہ لیں کہ لوگ ہیں یا چھوٹے کاروباری طبقے ہیں ان لوگوں کو جو ہے وہ اس میں قرضہ فراہم کیا جاتا ہے اور اس میں جو قرضے کی رقم ہوتی ہے وہ بھی تھوڑی ہوتی ہے. اس میں پاکستان کے اندر جو ہے وہ خوشحالی بینک ہے، کشف فاؤنڈیشن وغیرہ جو ہے یہ مائکرو فائنانس کا کام کر رہے ہیں. اس کے بعد جو 8ویں قسم ہے وہ ہے ہمارے پاس کچھ ادر بینکس ہیں. ان میں جو ایک کنسیپٹ ہے وہ ہے اسکول بینک. تو اب یہ جو اسکول بینک ہے یہ عام طور پر طلباء کو جو ہے وہ بینکاری کی سہولت فراہم کرتے ہیں. تو اس مقصد کے لیے اسکول کے اندر جو ہے وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ بینکنگ کا شعبہ قائم کیا جاتا ہے اور اس میں جو بچے ہیں وہ ان کے اندر جو ہے وہ بچتوں کی عادت پر پیدا کرنے کے لیے جو ہے وہ یہ بینک قائم کیے جاتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ جو ہمارے پاس اس میں قسم آ جاتی ہے وہ ہے لیبر بینکس یا مزدور کا بینک. تو پہلا جو مزدور کا بینک تھا وہ امریکہ میں قائم ہوا تھا. تو مزدوروں کی ایک یونین جو ہے وہ ملازموں کی فلاح و بہبود کے لیے ایک بینک قائم کرتی ہے. اس میں ملازمین جو ہے وہ مختلف قسم کے فنڈز مثلا پینشن فنڈ، گروپ انشورنس، یونین فنڈ اور سوشل سیکورٹی فنڈ وغیرہ میں حصہ ڈالتے رہتے ہیں، جس سے یہ بینک جو ہے وہ ملازمین کے وساطت سے اپنے پاس رکھ لیتے ہیں اور پھر مزدور جو ہے وہ اپنی بچتوں کو بھی ان بینکوں میں جمع کرواتے ہیں. اس میں مثلاً ہے جی سیونگ بینک شکاگو وغیرہ جو ہے وہ اس پرپز کے لیے کام کر رہے تھے. اس کے بعد ہے جی کنسورشیم بینک. تو کنسورشیم بینک جو ہے ایسا بینک ہوتا ہے جو کچھ دوسرے بینک مل کر جو ہے وہ قائم کرتے ہیں اور اس کو چلاتے ہیں. تو اس کے فنڈ جو ہے اس کے ممبر بینک اپنے ذرائع سے فراہم کرتے ہیں اور یہ بینک جو ہے وہ بڑے کاروباری گھروں اور پیمانہ کبیر کے اداروں کی جو ہے وہ طویل عرصے کے لیے مالی ضروریات پوری کرتے ہیں، جس میں اورین بینک ہے اور برٹش مڈل ایسٹ بینک وغیرہ شامل ہیں. اس کے بعد اسلامک بینک ہے. تو یہ ایسے بینک ہوتے ہیں جو شریعت کے اصولوں کے مطابق بینکاری کے فرائض سر انجام دیتے ہیں. تو اسلامک بینک کے اندر جو ہے وہ اسلامک بینک اپنے گاہکوں کو شریعت سپروائزری کمیٹی سے منظور شدہ مصنوعات اور خدمات فراہم کرتے ہیں جنہیں ہم شریعہ کمپلائنٹ پروڈکٹس کہتے ہیں. تو یہ جو بینک ہے نفع نقصان کی بنیاد پر جو ہے وہ شراکت داری کرتے ہیں. پاکستان کے اندر اس میں میزان اسلامک بینک جو ہے وہ نمبر 1 پہ ہے، دبئی اسلامک بینک ہے، البرکہ اسلامک بینک ہے. باقی بھی جو ہمارے کنونشنل بینک ہیں انہوں نے بھی جو ہے وہ اسلامک بینک ونڈو جو ہے وہ سٹارٹ کی ہوئی ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ آپ کا ٹاپک کا ریمیننگ پورشن تھا کائنڈز آف بینک میں، جس میں سے آپ نے پہلے 5 جو ہے وہ لیکچر نمبر 4 کے اندر ڈسکس کیے تھے اور باقی ریمیننگ جو 3 اقسام تھیں وہ آپ نے لیکچر نمبر 5 کے اندر ڈسکس کی ہیں. تو اللہ پاک سے امید کرتے ہیں کہ جی اللہ پاک آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ پاک آپ کو آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.